बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, सवाल करो में एक बार फिर आपको खुशामदीद। ये वीडियोस बनाने का मेरा मकसद एक ही है कि आप लोग जो है गलत चीज़ को देखकर सवाल करने की आदत डालें। सही है, मेरा किसी की हर्जा सराई करने का मकसद बिल्कुल ही नहीं है। आज इंशाअल्लाह ताला सैयद अनवर शाह कश्मीरी जो हैं देवबंद के बहुत ही मायानाज आलिम गुजरे हैं, उनके पोते सैयद अतीकुर रहमान शाह कश्मीरी क्या फरमाते हैं वो सुनेंगे। और अगर उनकी बातें सुनकर कुछ अच्छा लगे आपको तो ज़रूर जो है आप इसकी कोशिश कीजिए, तहकीक करने की ज़रूर कोशिश कीजिएगा। तहकीक का ही दौर है। कराची में चले गए, कराची में हमारे भाई हैं, बहुत बड़े देवबंदी आलिम दीन हैं, मौलाना ज़ियाउद्दीन शाह, मसदरुल इल्म वल अदब 1300 सफ़हात और मबनी किताब लिखी। उस किताब के अंदर अहले हदीस को उन्होंने राफ़ज़ी करार दिया, शिया करार दिया। अहले हदीस को कहा ये शिया से बदतर है। उस किताब के अंदर मौलाना ने लिखा, इस कदर मुतासिब आलिम दीन है। मौलाना के पास में चला गया, एक बंदा आया सवाल पूछता है तलाक सलासा का। मौलाना सैफुल्लाह साहब भी बयान फरमा रहे थे। यहां पर बड़ी दुनिया फंसती है तलाक के मसले में। अहले हदीस का मसलक ये है, जो शख्स एक महफिल के अंदर 3 तलाकें देता है वो एक ही होती है। कितनी होती है? एक ही होती है। क्या दलील है इसकी? जहां सहाबी फरमा रहे हैं, मुस्लिम शरीफ के अंदर रवायत मौजूद है, अब्दुल्लाह इब्न अब्बास फरमाते हैं कानत तलाक वाला अहद रसूलुल्लाह, रसूलुल्लाह के जमाने में, हज़रत अबू बकर सिद्दीक के जमाने में, उमर फारूक के जमाने में 2 साल तक जो शख्स 3 तलाकें देता था वो एक शुमार होती। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास कह रहे हैं और इत्तफाक है इस बात पर, अहले हदीस का यही मसलक है कि आप एक वक्त में एक तलाक दें, आप एक वक्त में दूसरी तलाक दे सकते हैं। आप एक वक्त में एक दें, अगर आप दूसरी तीसरी चौथी देते हैं आपकी एक तो कबूल होगी, बाकी 2 कबूल नहीं होगी। इस तरीके से मिसाल समझे, जिस तरह नमाज का वक्त भी मुतय्यन है, उसकी तादाद भी मुतय्यन है। जोहर की कितनी रकतें हैं? 4। वक्त भी मुतय्यन है जोहर का, उसकी तादाद भी मुतय्यन है। असर की कितनी रकतें हैं? 4, उसका वक्त भी मुतय्यन है, तादाद भी मुतय्यन है। असर की मगरिब की कितनी रकतें हैं? 3, उसका वक्त भी मुतय्यन है, तादाद भी मुतय्यन है। कोई शख्स ये कह दे मैं जोहर को, असर को, मगरिब को इकट्ठा करके पढ़ता हूं, आप मुझे ये बताएं उसकी ये नमाजें हो जाएंगी? उसकी एक जोहर की नमाज तो होगी, जिसका वक्त भी था, जिसकी तादाद भी थी, वो तो कबूल हो जाएगी, बाकी 2 नमाजें कबूल है। इसी तरीके से जो शख्स एक मरतबा 3 तलाकें देता है उसकी एक तो कबूल होगी, बाकी 2 कबूल नहीं होंगी। जो हदीस रसूलुल्लाह के अंदर इसकी बेशुमार मिसालें मौजूद हैं, कुरान पाक के अंदर इसकी बेशुमार दलाइल मौजूद है। लेकिन मैं यहाँ पर यह बात छेड़ने नहीं आया, मैं तो एक वाकई की तरफ इशारा करना चाहता हूँ। मौलाना के पास बैठे हैं, उनके पास एक बंदा है जिसने 3 तलाकें दी थी। मौलाना से कहने लगा मौलाना मैंने अपनी बीवी को 3 तलाकें दी है, आप इस मसले का हल बतलाएं। अब आपको पता होना चाहिए हमारे यहाँ मुख्तलिफ मज़ाहिब हैं, देवबंदी है, बरेलवी है, अहले हदीस है। देवबंदियों का अहले हदीस का मसलब तो मैंने आपको बतला दिया। देवबंदी हजरात का ये मसलक है कि जो एक महफिल के अंदर 3 दे वो तीनों ही हो जाती हैं, अब कोई रुजू की सूरत नहीं है। बरेलवी कहते हैं कि 3 जो यकमुश दे उसके बाद हलाले के जरिए रुजू किया जा सकता है। ये बरेलवी ये मशवरा देते हैं, हमने उससे पहले देवबंदियों को ये मशवरा देते हुए नहीं सुना था। हमारी किताबों में भी यही हमने पढ़ा और यही चीज हमने देखी भी। मौलाना के पास वो बंदा है, उसने कहा हजरत बतलाएं। मौलाना से कहा भाई तलाक होगी, जाओ खत्म हो गया मसला। उसने कहा नहीं हजरत, खुदारा मेरा घर बर्बाद हो गया है, मुझे आप इसका हल बतलाएं। उन्होंने कहा अच्छा इस तरह करो, जाओ जाकर हलाला करवा लो। देवबंदी आलिम दीन हलाले का मशवरा दे रहा है, मैंने रोक दिया। मैंने कहा हजरत आप इसको हलाला का मशवरा देते हैं, ये हलाला करवाने जाए? मैंने कहा रसूलुल्लाह की हदीस है, हलाला करने वाले करवाने वाले पर मेरे नबी ने लानत भेजी है। मैंने कहा हजरत लानत होती है जो हलाला करता है, करवाता है, उन पर मेरे नबी ने लानत भेजी है। मौलाना ने क्या बात कही, बड़ी अजीब बात कही। हनफी आलिम दीन ने बड़ी अजीब बात कहने लगे भाई लानत तो हो जाएगी, आपकी बात ठीक है, लानत तो हो जाएगी, लेकिन बीवी भी तो हलाल हो जाएगी ना। ये एक नया मजहब निकला बीवी में से। मैं हैरान हो गया मौलाना की इस बात से। मैंने कहा ये देखो, खुद नहीं बदलते कुरान को बदल देते हैं, खुद नहीं बदलते कुरान को बदल देते। कैसा फकीहाना अंदाज है इनका, ये इनकी फिका, ये इनके हीले हैं, ये इनका तरीकाकार है, ये इनकी हदीस रसूलुल्लाह से मोहब्बत है। मैंने कहा हजरत मजाक न करें, आप इस तरह करें कि इनको अहले हदीस के पास भेजे, कम अज कम इनका ईमान तो बच जाएगा ना, इनकी इज्जत तो बच जाएगी। मैं अहले हदीस नहीं भेजते, लेकिन मैंने कहा हजरत उनके पास भेजे। कहने लगे अहले हदीस के पास नहीं भेजना। मैंने कहा जी क्यों, आप बरेलवियों के पास जाने के लिए भेजने के लिए तैयार हैं, अहले हदीस के पास क्यों नहीं भेजते?
کہنے لگے مفتی ولی حسن ٹونکی صاحب جو مفتی اعظم پاکستان تھے، بہت بڑے عالم دین تھے حنفی، ان کے بارے میں کہنے لگے کہ مولانا کے پاس ہم پڑھ رہے تھے تو مولانا نے ہمیں ایک بات کہی، کوئی میرا شاگرد شیعہ ہو جائے دکھ نہیں ہوتا، بریلوی ہو جائے دکھ نہیں ہوتا، کوئی مرزائی ہو جائے دکھ نہیں ہوتا، اہل حدیث ہو جائے بڑا مجھے افسوس ہوتا۔ ہم نے پوچھا حضرت وہ کیوں، وہ کیسے؟ کہنے لگے کوئی بریلوی ہو جائے تو وہ کیا کرے گا، زیادہ سے زیادہ حلوہ کھانا شروع کر دے، ان کا مذہبی کھانا کھلانا ہے، کھاؤ پیو مر جاؤ بات ختم ہو گئی۔ کوئی جی گیا پھر بھی کھانا، کوئی مر گیا پھر بھی کھانا، اور تو ہے ہی کچھ نہیں اس مذہب کے اندر۔ اس مذہب کی بنیاد، اس مذہب کی ابتدا انتہا کھانے پر ہے اور کچھ بھی نہیں ہے، کھانا اس مذہب سے نکال دو پیچھے کچھ بھی نہیں بھائی۔ مولانا کہنے لگے کہ یہ باپ وہ کھانے کے پیچھے لگ جاتے ہیں، اگر میرا کوئی شاگرد شیعہ بن جائے تو مجھے افسوس اس لیے نہیں ہوتا کہ وہ شیعہ پیٹنے پٹانے میں لگ جاتا، پیٹنے پٹانے سے فرصت نہیں ملتی، کوئی مرزائی ہو جائے وہ مرزا قادیانی کے ساتھ لگ جاتا ہے، ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہوتی، لیکن کوئی اہل حدیث بن جائے وہ ہم دیوبندیوں کے پیچھے لگ جاتا ہے، اس لیے بڑا افسوس ہوتا ہے، اسے ہم سے فرصت نہیں ملتی، ہر وقت وہ ہمارے پیچھے لگا رہتا ہے۔ میں نے کہا حضرت خدا اس طرح نہ کریں، آپ اس کو اہل حدیث عالم دین کے پاس بھیجیں، رب کعبہ کی قسم ہے مسجد کے اندر ایک کمرہ مختص کیا گیا اور تبلیغی جماعت کے ایک شریف آدمی کو لایا گیا، تبلیغی جماعت کے ایک شریف آدمی کو، اور تعارف یہ کروایا گیا یہ تبلیغی جماعت کا بندہ ہے، بہت شریف آدمی ہے، چلہ بھی لگا ہے، دسواں بھی لگا ہے، اس نے سال بھی لگایا ہے، یہ تمہاری بیوی کا حلالہ نکلوائے گا۔ اب اندازہ لگاؤ تبلیغی جماعت والوں سے کیا کام کروا رہے ہیں، یہ بیچارے شریف سادے لوگ بستر اٹھانے والے ان سے یہ کام کرواتے ہیں۔ اب اس کو جو ہے مسجد کے اندر کمرہ مختص کیا گیا، مسجد کے اندر حلالہ نکلوایا گیا، اس مسئلے نے مجھے ہلا کر رکھ دیا، ہلا کر رکھ دیا کہ دیکھو یہ کیسے لوگ ہیں جن کا نظریہ اور ہے، عقیدہ اور ہے، مسئلہ اور ہے، بیان اور ہے، کردار اور ہے، ظاہر اور ہے، باطن اور ہے، اپنے مسئلے کے لیے یہ حلال کو حرام کہتے ہیں، حرام کو حلال کہتے ہیں، عجیب ان کا سلسلہ ہے۔ اس مسئلے نے مجھے پریشان کیا۔ کراچی ہی کے اندر مفتی ظفر علی خان صاحب بہت بڑے عالم دین ہیں، میں نے ان کے پاس دورہ تفسیر پڑھا، کئی مرتبہ پڑھا، وہاں پر امین صفدر کارجی کے ساتھ میں نے وہاں پر مناظرے بھی پڑھے، وہاں پر مولانا کے سامنے تفسیر پڑھ رہے تھے، مولانا نے ایک عجیب بات کہی جس کا آج تک مجھے حل نہیں ملا۔ مولانا سے کسی شاگرد نے پوچھا مفتی ظفر علی صاحب یہ بات آپ بتلائیں کہ یہ تقریر جو ہے 4 ائمہ کی یہ قرآن سے ثابت ہے، 4 ائمہ کی تقریر قرآن سے ثابت ہے؟ انہوں نے کہا ہاں قرآن سے ثابت ہے، میں قرآن سے ثابت کرتا ہوں۔ اب ہم حیران رہ گئے، کل میں ہماری چلنی شروع ہوگی کہ اب وہ آیت نوٹ کریں جس سے 4 اماموں کی تقلید ثابت ہوتی ہے۔ انہوں نے کہا نوٹ کرو آیت، قرآن کی آیت انہوں نے پڑھی، اولا لکا فاولا ثم اولا لکا فاولا، کہنے لگے پہلے اولا سے مراد حنفی، دوسرے سے شافی، تیسرے سے مالکی، چوتھی سے حنبلی، لو 4 اولا لکا ہے، چاروں ائمہ کے مذاہب کو میں نے قرآن سے ثابت کر دیا۔ وہ اٹھ کر کھڑا ہو گیا، مفتی صاحب کے ہاں سوال کی ممانعت تھی، آپ کو پتا ہونا چاہیے، تجربہ کر کے دیکھ لیں، ان حضرات کے ہاں سوال کی اجازت نہیں ہوتی، ہمارے ہاں آپ سوال کر سکتے ہیں لیکن ان کے ہاں سوالوں کی اجازت نہیں ہوتی، جو سوال کرے اس کو گستاخی کہتے ہیں۔ میں کھڑا ہو گیا، میں نے کہا حضرت یہ کیا کہتے، بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ، جو میں نے بیان کر دیا وہی تھا، مجھے سوال نہیں کرنے دیا۔ میں حیران ہو گیا، میں نے کہا یہ دیکھو قرآن کو کس طرح بدلتے ہیں، یحرفون الکلم عن مواضعہ، ہم سنتے تھے یہودی اللہ کی آیات کو بدلا کرتے تھے، ہم سنتے تھے عیسائی اللہ کی آیات کو بدلتے تھے، ہم نے آج دیکھا لوگ اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہوئے قرآن کی آیات کو بدل رہے ہیں۔ کس طرح قرآن کی آیت کو بدلا ہے، کس طرح قرآن کی آیت کی غلط تعویل کی ہے، غلط تشریح کی ہے، غلط ترجمہ کیا ہے۔